तंजीम नौ का सिलसिला था, इस वजह से आए थे। और ज़ाहिर है मैंने कहा कि मैंने आगाज़ सलाम भाई की कुर्बानी की रिकग्निशन के तौर पर कि हम उसका एतराफ़ करते हैं, तमाम साथी इस बात का एतराफ़ करते हैं कि उस शख्स ने आखिरी सांस तक अपने आप को इस तंजीम, इस तहरीक से जोड़ के रखा, इस लफ्ज़ से इन्हिराफ कभी नहीं किया। जबकि इस शहर में भी उसी तरह हुआ जिस तरह कराची में इख्तिलाफ की बुनियाद पर एक दूसरे के कत्ल हो रहे थे, लेकिन उस शख्स ने किसी नुकसान की परवाह किए बगैर बिला खौफ महाजिर नज़रिए से और महाजिर तहरीक से अपने आप को जोड़ के रखा। तो मैं आप सबका शुक्रगुजार हूँ कि आप यहाँ तशरीफ़ लाए थे। कन्वीनर है अपना खालिद मकबूल सदीकी, उन्होंने कल स्पीच में ये कहा है कि जो भी महाजिर अफराद के ऊपर जो भी बात करना चाहते हैं वो एमक्यू में शमूलियत इख्तियार करें। उन्होंने फारूक सत्तार को भी दावत दी है। तो आपका क्या ख्याल है कि महाजिर कास्ट को जो अभी सूरत हाल सिंध के अंदर चल रही है महाजिरों के खिलाफ, इनके लिए हम यकजा होने की आप कोई उम्मीद है आपकी? अच्छा, मैंने क्योंकि ये बात कराची के जलसे में बहुत वाज़े अल्फाज में गई थी और मैंने उस जलसे में ये कहा था कि अगर मेरी भी किसी बात से अगर आपको किसी को भी तकलीफ़ पहुंची है और मेरी कोई बात नागवार गुजरी है तो मैं हाथ जोड़ के आप सबसे माफ़ी मांगता हूं और मैं आपसे दरख्वास्त करता हूं कि कम से कम किसी एक नुक्ते के ऊपर आप तमाम लोग एक हो जाएं। और मैंने ये बात कही कि देखिए, क्योंकि आप उनसे मैंने मुखातिब होकर कहा जिनके आप डिस्कस कर रहे हैं कि उन लोगों ने भी कॉलेज यूनिवर्सिटी से जब अपनी सियासत का आगाज़ किया तो उनके हाथों में महाजिर परचम था जिस पर महाजिर लिखा हुआ था। तो मैंने कहा कि वो परचम मेरी जागीर नहीं है, वो परचम पूरी कौम का परचम है और उस परचम को थाम कर अगर आप सब लोग किसी एक नुक्ते पर जमा हो सकते हैं तो आप जमा हो जाइए। ये बात दुरुस्त है कि अभी कोई उसका रिजल्ट ऐसा नहीं है कि जिसको हम आपके सामने बयान कर सकें, लेकिन इतना ज़रूर है कि जो तलखियाँ थीं, जो तुर्शी थी, जो कड़वाहट थी, उसमें कमी आई है। पहले एक दूसरे से मुलाकात नहीं होती थी, हमने उनसे दरख्वास्त की कि हमारा वफ्द आपके पास आना चाहता है, दावत देना चाहता है, तो उन्होंने उस दावत को कबूल किया। खालिद मकबूल साहब ने भी, फारूक सत्तार साहब ने भी और मुस्तफ़ा कमाल साहब ने भी, और वहाँ वफ्द गया और वफ्द ने जाकर मेरा पैगाम दिया कि आफाक भाई ये चाहते हैं कि किसी एक नुक्ते पर कम से कम आप सब एक हो जाए। मैं ये भी जानता हूँ कि ज़ाहिर है कि किसी भी जगह पर कोई मरकज़ी हैसियत रखता हो, लीड कर रहा हो, तो वो फिर किसी और की क़यादत में काम करना आसान नहीं होता। तो मैंने कहा कि अपनी अपनी सियासी हैसियत को, अपनी अपनी पार्टियों को कायम रखते हुए हम कम से कम कौम को ये मैसेज दे सकते हैं कि हम किसी एक नुक्ते पर एक। भूलू भाई का कत्ल हुआ, मेरा उस तंजीम से कोई ताल्लुक नहीं है, लेकिन एक महाजिर होने के नाते मैं वहाँ गया सिर्फ ये पैगाम देने के लिए कि कोई ये ना समझे कि मतलब हम अगर दो अलग अलग ग्रुपों की शक्ल में या पार्टी की शक्ल में काम कर रहे हैं तो हम किसी महाजिर मसले के ऊपर हम यानी दर्द नहीं रखते। मैंने कहा, और जिस तरह मैंने कहा कि महाजिर किसी भी कोने में हो वो हमारा है और हम उसके हैं। कहीं पर भी सिर्फ यही पैगाम दिया। उसके हल के लिए तो पार्लियामेंट एक रास्ता होगा जी, आप क्या समझते हो कौन सा रास्ता ऐसा होगा? देखिए, मैं बिल्कुल आपकी बात जायज़ है और जो सूबे की बात है उस सूबे का प्रोविजन कॉन्स्टिट्यूशन में मौजूद है जिसके तहत 2/3 मेजॉरिटी से प्रोविंशियल असेंबली से पहले आपने करारदाद पास करवानी है। तो जाहिर है कि अगर 2/3 मेजॉरिटी से पास करवाने की पोजीशन में मैं या कोई भी महाजिर हो तो उसको मतलब वो तो पागल होगा कि 2/3 मेजॉरिटी के बाद हुकूमत बनाने की बजाय अलग सूबा बनाने की बात करें। इसलिए कि अलग सूबे की बात तो हम इसलिए कर रहे हैं ना कि भाई हमें वो जो कॉन्स्टिट्यूंसीज क्रिएट की जाती हैं, आप देखिए अंदरूनी सिंध जो, यानी मैं अगर यूँ अल्फाज में कहूँ कि सिंधी आबादी जो है उस पर जो कॉन्स्टिट्यूंसी बनती है उस जैसी 4 कॉन्स्टिट्यूंसी मिला के कराची की एक कॉन्स्टिट्यूंसी आबादी के एतबार से। इसका मकसद क्या हुआ? इसका मकसद ये है कि हम मेजॉरिटी में होने के बावजूद मिनॉरिटी में। देखिए, शहर में हमेशा देही इलाकों से रोजगार के लिए इन्फ्लक्स जाता है, तो उस शहर में 6% पर एनम जो है वो इन्फ्लक्स आ रहा है कराची में, लेकिन कराची की आबादी कम हो रही है।
دیہی علاقوں سے انفلکس وہاں جا رہا ہے, دیہی علاقوں میں کم ہونی چاہیے, دیہی علاقوں میں بڑھ گئی. تو یہ سب کچھ کیونکہ غیر فطری طور پر ہو رہا ہے جس کو ہم ڈائجسٹ نہیں کر پا رہے, اور ہم نے ہمیشہ کہا کہ مردم شماری میں آپ ہمیں گن ہی نہیں رہے ہو, ہمیں کم گنا گیا ہے. اگر ہمیں پورا گنا جائے تو سندھ کے اندر ہم میجورٹی میں ہیں, تو سندھ کے اندر دیہی علاقوں کے لوگ تو گورنمنٹ بھی نہیں بنا سکتے. آپ کانسٹیٹوئنسیز جو ہے وہ 50,000 روپے بنا کے ایک صوبائی اور قومی اسمبلی کھڑی کر دیتے ہیں, وہاں 3 لاکھ کے اوپر ایک کانسٹیٹوئنسی ہے. تو اگر یہاں اس طرح اگر یعنی غیر فطری جو طریقہ کار ہے اس کو اختیار کر کے اگر ہمیں اقلیت میں تبدیل کیا جا رہا ہے, تو کانسٹیٹیوشن کے اندر جو پروویژن موجود ہے اس کے تحت تو ظاہر ہے کہ بالکل ایسا لگتا ہے کہ ہم نہیں کر سکتے. لیکن میں ہر ایک کو مطمئن اس بات سے کرتا ہوں کہ کیا برطانیہ کا جو قانون تھا اس میں الگ ملک بنانے کا پروویژن موجود تھا کانسٹیٹیوشن میں ان کے, کہ اس کانسٹیٹیوشن کے تحت تو ہم علیحدگی اختیار نہیں کر سکتے تھے. ظاہر ہے کہ جب کہیں پر, اور وزیر اعلیٰ صاحب کہتے ہیں کہ جناب ہمارے ساتھ ناانصافی مت کیجیے, ہم اب تک اپنے آپ کو پاکستانی سمجھتے ہیں, ہمیں کچھ اور سوچنے پر مجبور نہیں کرو. وہ تو ملک سے علیحدگی کی بات کرتے ہیں, میں نے تو صرف صوبے کی بات کی کہ آپ ایک ایک مسئلے کو روزانہ حل کرتے رہیے, دوسرا مسئلہ پیدا ہوتا رہے گا. آپ سب لوگ اور ہم سب جو بھی اس تحریک سے وابستہ ہوں یا جو درد رکھتے ہوں, چاہے وہ میرے سندھی بھائی ہوں, اگر انہیں لگتا ہے کہ مہاجروں کے ساتھ غلط ہو رہا ہے اور وہ بھی ہماری اس جدوجہد کا حصہ ہوں, تو ہمیں اچھا لگے گا کہ مطلب یہاں پر جو ہے وہ زبان کی بنیاد پر صرف ناانصافیاں ہی نہیں ہیں, بلکہ زبان کی بنیاد پر الگ الگ ہونے کے باوجود اچھے اور برے کی تمیز ہے. تو اگر کوئی ہم تحریک چلاتے ہیں تو دیکھیے ہم روزانہ کسی ایک ایشو پر تحریک چلائیں گے, وہ ایشو ہم ریزولو کر پائیں گے نہیں, اس سے پہلے ایک نیا مسئلہ کھڑا کر دیا جائے گا اور پھر ہم اس کے لیے لڑتے رہیں گے. ابھی آپ دیکھ لیجیے کہ لوکل گورنمنٹ کے معاملے کے اوپر ایک جماعت دھرنا دے کے بیٹھی, اس سے مذاکرات ہوئے, ختم ہو گئے. ایک دوبارہ دھرنا دینے کے لیے بیٹھی, اس سے مذاکرات ہوئے, دھرنا ختم ہو گیا. مطلب ایک عرصہ کئی ماہ سے لوکل گورنمنٹ کے بل کو آپ ڈسکس کر رہے ہیں. جماعت اسلامی سے بھی معاملات ہوئے, پی ایس پی کے ساتھ بھی معاملات ہوئے. متحدہ قومی موومنٹ نے فاروق ستار کی جو پٹیشن تھی اس کو انہوں نے اپنی کامیابی قرار دیا. ہم اسی میں الجھے ہوئے ہیں لوکل گورنمنٹ کے معاملات. بات یہ کہ لوکل گورنمنٹ کے جو قانون طے کر رہے ہیں, اگر مراد علی شاہ صاحب یہ کہیں کہ ہم اکثریت میں ہم فیصلے کریں گے تو ہم غلام کی حیثیت سے ان کے فیصلوں کے ماتحت رہیں, اس لیے کہ یہاں کثرت رائے پر فیصلے ہو رہے ہیں. یہاں اتفاق رائے پہ تو فیصلے نہیں ہو رہے, کوئی کسی کے دلائل تو نہیں سن رہا. یہاں تو ہاتھ کھڑے کر کے جو اکثریت میں ہے وہ فیصلہ کرے, چاہے وہ جاہل ہو. تو ظاہر ہے کہ ایسی صورت میں میرا مطالبہ جائز ہے کہ ہم کوٹا سسٹم پہ بات کریں گے تو کل دوسرا مسئلہ کھڑا ہوگا, ہم میسورین کی بات کریں گے پھر کوئی اور مسئلہ کھڑا ہوگا. ہم خود اپنے وسائل پر جب اختیار رکھیں گے تو یہ سارے مسئلے ہم خود حل کر لیں گے. آفاق بھائی 2023 کا الیکشن قریب ہے اور اب آپ تنظیم نو کر رہے ہیں اس وقت. پہلے بھی جو الیکشن میں آپ کی سیٹس کی پوزیشن ہے وہ انفارچونیٹلی اچھی نہیں رہی ہے, تو آپ کیا ایکسپیکٹیشن کرتے ہیں 2023 میں جنرل الیکشنس میں اپنے لیے؟ دیکھیے میں نے تو گریجولی گین کیا ہے. اب میری بات کو جو ہے ذرائع تفنن لے لینا, میں سیریس کہہ رہا ہوں. مطلب مجھے ظاہر ہے کہ میں لوگوں کو سمجھاتا ہوں تو وہ سمجھ میں نہیں آتا. میں نے گریجولی گین کیا ہے. پہلے 100 ووٹ تھے تو آج 1000 ہیں, 1000 تھے تو 10,000 ہیں. جن کے لاکھ تھے اگر وہ سینکڑوں پہ آ گئے تو لوز کون کر رہا ہے؟ اب میں اس پہ بحث کرنا نہیں چاہتا, لیکن آپ کی سمجھ میں آ گئی کہ لوز کس نے کیا ہے.